बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। आज हम हाज़िर हैं जुमेरात वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरी सेहत। सेहत, हर आदमी जो है वो सेहतमंद रहना चाहता है, लेकिन सेहतमंद रहने के लिए जो कोशिश करनी चाहिए उसमें सुस्ती भी करता है। आराम पसंदी, मिजाज और ख्वाहिशात जो है ना, इंसान को ले डूबती है। ये जो दुनिया की ज़िंदगी है ना, इसके बारे में अल्लामा साहब का शेर है, पलटना छपटना छपट कर पलटना, लहू गरम रखने का है एक बहाना। यानी इंसान की साख्त जो अल्लाह पाक ने बनाई है ना, इसके लिए पलटना छपटना, छपट कर पलटना ये ज़रूरी है, वरना इंसान की हलाकत जो है ना, वो आराम वाले जो ज़िंदगी है ना, जो हर आदमी चाहता है मैं आरामदेह ज़िंदगी गुजार, बस मैं करूँ कुछ ना। ये कुछ ना करने वाला जो ज़हन है ना, ये इंसान को ले डूबता है। इसी की वजह से इसको लातादाद बीमारियां लगती हैं। अब जो आदमी हरकत नहीं करता, अपने जिस्म को यानी रोज़ाना की बुनियाद पर हरकत में नहीं रखता, जो यानी हार्ड वर्कर होते हैं ना, सख्त मेहनत करने वाले, उनकी ज़िंदगियां जो है ना, वो बीमारियों से अक्सर महफूज रहती। बाकी आजमाइश के लिए अल्लाह पाक की तरफ से छोटे मोटे हादसात, बीमारियां, वो तो अल्लाह अपनी याद के लिए भेजते। कहते हैं बंदे के ऊपर कोई भी हाल आता है ना, वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह पाक उसको अपनी तरफ मुतवज्जे करने के लिए भेजते हैं। अगर इंसान के अंदर ईमान की रत्ती मजबूत है तो फिर वो अल्लाह से रुजू कर लेता है, या अल्लाह माफ़ कर दे, या अल्लाह मुझे सेहत अता फरमा दे, अल्लाह से आजियाँ करता है। अगर वो ईमान से खाली होता है तो फिर अल्लाह पाक से गिले शिकवे शुरू कर देता है। वो जी मैं ही बीमार होने के लिए मिला हुआ था और मेरे ही साथ ऐसा हो गया, गिले शिकवे वो करके अल्लाह से और दूर हो जाता है। तो ये तो इंसानी आजमाइश के साथ चीज़ें लगी हुई, लेकिन मजमूई तौर पर जो ज़िंदगी सेहत वाली बनेगी ना, उसके लिए हमें यानी जिसको कहते हैं ना सख्त मेहनत वाली ज़िंदगी, उसको तरजीह देने पे सख्त मेहनत। अब एक हदीस शरीफ का मफ़हूम याद आ गया कि 3 चीज़ें जो है ना, वो अल्लाह पाक की तरफ से ना बंदे के ऊपर ना बड़ी नेमतें हैं। एक यानी शुक्र अदा करने वाला दिल, दूसरा अल्लाह का ज़िक्र करने वाली ज़ुबान, और तीसरा मुशक्क़त बर्दाश्त करने वाला जिस्म। ये अल्लाह पाक की तरफ से किसी के ऊपर जो नेमतें होती है ना, ये उन नेमतों में से नेमत है। मुशक्क़त बर्दाश्त करने वाला जिस्म, यानी सख्त कामों को पसंद करता हो, हार्ड वर्क करो। अब दुनिया के अंदर मैंने अक्सर जो है ना, लंबी उम्र पाने वाले लोगों के अक्सर मैं इंटरव्यू पढ़ता रहा हूँ। पहले अखबारात में आते थे, आजकल मीडिया में, आप ही देखा करें, आप आजकल तो कोई मसला नहीं, सर्च करके देखें। और पिछले दिनों किसी मुल्क में, अमेरिका में मेरे ख्याल में, किसी ओल्ड हाउस में 112 साल की औरत थी, उसकी सालगिरह मनाई गई और उसका इंटरव्यू लिया गया। और वो 112 साल की उम्र में वो लेडी जो थी वो हेल्थी थी, माशाल्लाह स्मार्ट थी। तो पूछा गया तो उसने वही बात की कि खुराक सादा हो, तवानाई से भरपूर हो, और मेहनत, हार्ड वर्किंग। वो जो लोग सख्त मेहनत वाली ज़िंदगी गुजारते हैं ना, उनकी सेहतें देर तक कायम रहती है। यानी दुनिया में मौत को हम किसी सूरत टाल नहीं सकते, उसके लिए अल्लाह पाक ने एक वक़्त मुकर्रर किया हुआ है। मौत से किसी को मफर नहीं, मौत से किसी को छुटकारा नहीं। हाँ, मौत तक का जो वक्त है ना, उसको सेहतमंद गुजारना
اور اس کو بیماریوں سے بھرپور گزارنا، اس کے لیے اللہ پاک نے نا انسان کو ہدایات دے دی ہیں۔ آگے انسان کی اپنی مرضی ہے، کاہلی سستی کر کے وہ اپنے ساتھ بیماریاں وہ چمٹا لے، اور یعنی وقت تو موت کا جو ہے اس تک پہنچنا ہے۔ میں بھی اکثر اپنے لیے بھی دعا کرتا رہتا ہوں، اپنے دوستوں میں کہتا ہوں یار موت کا وقت تو اللہ پاک کی طرف سے مقرر ہے، اس کو تو ہم نہ ٹال سکتے ہیں نہ اس کو آگے پیچھے کر سکتے ہیں، لیکن موت تک صحت مندانہ طریقے پر پہنچ جانا، اس گھڑی کو، اس موقع کو دوڑتے ہوئے ہاں جی جا کے ہاتھ لگا لینا۔ یہ نہیں ہے کہ لڑکتے لڑکتے بیماریوں میں مبتلا اور طرح طرح کی مصیبتوں میں مبتلا ہو کے اس جگہ پر آدمی رینگتا رینگتا پہنچے۔ تو اس کے لیے اس نے تدبیر کرنا، اپنے اوقات میں سے جن کا سخت کام ہے وہ تو اللہ کا شکر ادا کرے، وہ زندگی ہے، حیات ہے، اور جو اس کام سے کوئی اور کسی قسم کے کام میں دنیا میں پیش آن کس طرح کا ہے تو وہ روزانہ آدھا گھنٹہ کم از کم، اور 45 منٹ زیادہ اچھا ٹائم ہے، آدھا گھنٹہ روزانہ جو ہے نا، جو نوجوان ہیں وہ تو کوشش کر کے دوڑیں اور سانس پھولائیں، دوران خون کو تیز کریں۔ گھروں میں مستورات ہیں ہماری، وہ گھروں کے اندر بھی یعنی اس طرح کی ورزش کر سکتی ہیں کہ جس سے ان کا سانس پھولے اور دوران خون تیز ہو، اور مختلف چھوٹی ورزشیں پچھلے پروگرام میں دکھائی بھی تھیں، لیکن جو گھر کے اندر کی ورزشیں ہیں بہت آسان ورزشیں ہیں، جو رسی بچپن میں ہم کھیلتے تھے نا، رسی ٹپ، یہ اتنی زبردست ورزش ہے، یہ تو اب بھی بڑی مستورات بھی بچپن کو یاد کر کے رسی لیں، اور مرد بھی، بچے بھی، بزرگ بھی۔ یہ ابھی ہم نے آپ کو تھوڑا سا ویڈیو دکھائی ہے نا، یہ بچی ہے لیکن بڑے بھی چائنا کے اندر نا انہوں نے بڑا زبردست کام رکھا، اس کو رسی ٹپ کہتے تھے ہم، رسی ٹپ، اور سنگل رسی ٹپ ہی ہوتا ہے، 2 بندے اس کو گھماتے تھے اور درمیان میں ہم کھیلتے تھے، اس کو گھروں میں رواج دیں، آج کل اسٹوروں پہ آپ وہ رسی مل جاتی ہے۔ یہ سب سے بہترین ورزش ہے، یقین کریں، آپ کو پورے جسم کو، بازوں کو بھی حرکت ہو جاتی ہے، اور اچھلنے کی وجہ سے، اچھلنا جو ہوتا ہے نا جسم کے ہر اعضاء کو، اندر کی جتنی مشینری ہوتی ہے اس کو بھی ہلاتا ہے، اس کو بھی گردش دیتا ہے، اور وہ خودکار، اللہ پاک نے انسان کے اندر خودکار سسٹم لگایا ہوا ہے کہ خود بخود انسان کے اندر سے نا بیماریوں کے خلاف مدافعتی نظام پیدا ہوتا ہے، حرکت میں آتا ہے، اور بیماریاں انسان کے جسم سے بھاگ جاتی۔ تو صحت مند رہنا ہے، موت کا وقت مقرر ہے، اس سے کسی کو چھٹکارا نہیں، لیکن صحت مند طریقے پہ وہاں پہ پہنچنا، بیماریوں کی جان چھڑانا اور انجوائے کرنا۔ بیماریوں سے جان چھوٹ جائے گی، آپ زندگی کو انجوائے کریں گے۔ زندگی کا بہترین ساتھی صحت ہے، اس کے لیے کوشش کریں گے، اور آسان ورزش بتا دی ہے، مستورات کو بھی، بڑوں کو بھی، بچوں کو بھی، وہ گھر میں رسی ٹپ لیں، رسی والا کام کریں، ٹھیک ہے نا جی، بہترین ورزش ہے، آدھا گھنٹہ کریں، 45 منٹ کریں، تو اس کی سب کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ کل ہمارا پروگرام ہوگا میں اور میرا پیشہ جمعے والے دن، تو کل تک کے لیے پروگرام آگے بھیجنا نہیں بھولنا، ضرور آگے شیئر کرنا ہے، کسی نہ کسی تک، اپنے دوست تک، مہربان تک آگے بھیجیں، تاکہ باتیں خیر کی ہمارا پروگرام ہے تو آپ کا حصہ پڑے گا۔ کوئی بھی عمل کرے گا تو اس کو بھی صحت ملے گی، وہ بھی اس کے دل سے دعائیں نکلیں گی، آپ کے لیے بھی اجر بنے گا، ہمارے لیے بھی اجر کا ذریعہ بنے گا، اس کی کوشش کریں گے۔ کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔